alaikum. ताचा हाओ. हेलो एवरीबॉडी. व्हाट्स योर नुसरत फ़ारूक. मेरा नाम नुसरत फ़ारूक है. आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे. आज के इस मॉड्यूल में हम सीखेंगे कि चाइनीज़ में टाइम कैसे देखा और बताया जा सकता है. तो चलें आइए पढ़ते हैं. नीमन चुनपई हालमा. आर यू रेडी? क्या आप सब तैयार हैं? ठीक है, हम शुरू करते हैं. हमारा पहला वर्ड है शियनज़ाय. शियनज़ाय. शियनज़ाय का मतलब है अभी, नाउ. नेक्स्ट वर्ड है तियान. तियान ओ क्लॉक, जिसे हम उर्दू में कहेंगे बजे. हमारा नेक्स्ट वर्ड है ला. ला ये एक मॉडल पार्टिकल है. इसका मतलब होता है कि किसी काम को मुकम्मल कर लिया गया है, कोई काम ख़त्म हो चुका है. हमारा फोर्थ वर्ड है छा. छा. छा का मतलब है बी शॉर्ट ऑफ, बाकी है. उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है ख. ख. ख का मतलब है क्वार्टर. उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है फन. फन. फन कहते हैं मिनट को. हमारा नेक्स्ट वर्ड है जी. जी. जी का मतलब है हाउ मैनी, कितने. हमारा लास्ट वर्ड है पान. पान. पान का मतलब है हाफ, आधा. आइए अब हम सीखते हैं कि इन अल्फाज को चाइनीज़ लैंग्वेज में कैसे यूज़ किया जा सकता है. हमारा पहला वर्ड है 8 बजे, 8 o'clock. चाइनीज़ में 8 बजे को कहेंगे पा तियान. 8 को कहेंगे पा तियान बजे, 8 बजे. ये तियन का करैक्टर भी बहुत मज़ेदार है. इसमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन आपको मिलेगी, एक वर्टिकल, एक बॉक्स और नीचे 4 छोटे छोटे डॉट्स. पा तियान, आप याद रखिएगा, टाइम को कहते हैं 8 बजे को कहते हैं पा तियान, 8 बजे. अब जैसे उर्दू ज़बान में टाइम को देखने और बोलने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं, इसी तरह चाइनीज़ ज़बान में भी टाइम बताने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं. आइए अब हम मज़ीद सीखते हैं. 8:15. 8:15. पा 8:15. शेरवू पन मिनट, 8:15. पातियन शेरवूफन. हमारी ज़बान में एक और तरीक़ा भी इस्तेमाल होता है, 8:15. 8:15 का मतलब हुआ 8:15. क्योंकि 1 घंटे में 60 मिनट होते हैं और 15 जो होता है उसका 1/4 1/4 होता है. इसलिए हम एक और तरीक़े से भी चाइनीज़ लैंग्वेज में टाइम बता सकते हैं. पातियन ई ख, 8:15. हम उर्दू में कहते हैं 8:15. चाइनीज़ में ज़्यादातर चीज़ें उल्टी होकर इस्तेमाल होती हैं, वो कहते हैं 8 सवा. पातियन 8 ई ख. ख का मतलब है 1/4, 1 घंटे का 1/4. ई ख, पातियन ई ख. अब हम आते हैं 8:30 बजे. 8:30. 8:30. पातियन 8:30. सांशिरफन. पातियन सांशिरफन, 8:30. दूसरा तरीक़ा क्या है? 8:30 बजे. 8:30 का मतलब है कि 60 का आधा. 60 का आधा होता है 30, आधा घंटा. पातियन पान 8:30. पातियन पान 8:30. अब हम सीखते हैं 8:45. पातियन 45. सशिरवूफन 8:45. पातियन सशिरवूफन 8:45. अब हम सीखेंगे कि ख के हिसाब से 8:45 को कैसे बोला और लिखा जा सकता है. ख यानी कि क्वार्टर. पातियन सान ख यानी कि 8:45. 45 का मतलब है 15, 15 और 15 के 3 क्वार्टर, क्योंकि 1 घंटे में 15 के 4 क्वार्टर होते हैं. ठीक है. पा तियन सान ख, 8:03 क्वार्टर. पा तियन सान ख. ठीक है. अब हमारा लास्ट टाइम रहता है
8:45, جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں 8:45، یعنی کہ باقی ہیں 15 منٹ 9 بجنے میں. اب ہم اس طرح اس کو چائنیز میں یاد رکھ سکتے ہیں. چھا باقی ہے 15 منٹ 9 بجنے میں. چھا 8:45 باقی ہیں 15 منٹ 9 بجنے میں. 9 بجنے میں 15 منٹ باقی ہیں. ٹھیک ہے، اب ہم سیکھتے ہیں کہ چائنیز میں ٹائم کیسے پوچھا اور بتایا جا سکتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اس ماڈیول میں اپنا پہلا ورڈ سیکھا تھا شینزائے، ابھی. جیسے اگر میں آپ سے پوچھتی ہوں ابھی کیا ٹائم ہوا ہے، شینزائے ابھی، چی کیا یا کتنے، تین بجے ہیں. شینزائے چی تین لا، ابھی کیا ٹائم ہوا ہے. اب ہم اس کا آنسر دیکھتے ہیں کہ کیسے دیں گے. شینزائے ابھی چھا باقی ہے ایکھا 1/4 پا 8 بجنے میں. شینزائے چھا ایکھا پا 3، ابھی 8 بجنے میں 15 منٹ باقی ہے، یعنی کہ 8:45 ہوئے ہیں. آئیے کچھ پریکٹس کرتے ہیں. فرض کریں اگر آپ سے کوئی کہتا ہے کہ 8:05 کیسے ہوئے ہیں، تو ہم اس کو بتائیں گے پا 3 8 بج کے لینگ، لینگ کہتے ہیں صفر کو، وو 5 فن منٹ، 8:05 پا 3 لینگ وو فن. اس کے علاوہ جیسے ہم کہیں گے ای 3 پان 1.5، اب ہم 2.5 یا 2.5 کو آر 3 پان نہیں کہیں گے. جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے کاؤنٹنگ میں سیکھا تھا 2 کو کہتے ہیں آر، لیکن جب ہم کسی کو ٹائم بتائیں گے تو ہم 2 کو کہیں گے لیانگ، لیانگ 2 بجے، لیانگ 3. اس کی لاجک میں بھی آپ کو نہیں بتا سکتی، کیونکہ جیسے ہم 1.5 کہتے ہیں، 2.5 کہتے ہیں، لیکن پھر ہم کہتے ہیں 3.5 4.5. ہم 1.5 کو 1.5 کیوں نہیں کہتے اور 2.5 کو 2.5 کیوں نہیں کہتے؟ اس کی کوئی لاجک نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب میں آپ کو مشورہ صرف یہی دوں گی کہ اب اگر آپ لوگ چائنیز سیکھنا چاہتے ہیں بہتر طریقے سے، تو چائنیز لوگوں کی کنورسیشن کو قریب سے دیکھیں اور سیکھنے کی کوشش کریں. کیونکہ ہم سب کے لیے چائنا جانا پاسبل تو نہیں ہے، لیکن ہم چائنا کو اپنے سے چھوٹے سے گھر میں اور اپنی چھوٹی سی محدود وسائل کے اندر چائنیز کو سیکھ سکتے ہیں. آپ کارٹونز دیکھ سکتے ہیں، موویز دیکھ سکتے ہیں، چائنیز لوگوں سے چیٹ کر سکتے ہیں. اور اسی پہ میں آج کی بات ختم کروں گی.